वाजिब तकरीम बुजुर्ग और अजीज दोस्तों, अल्लाह का बेइंतहा करम और उसका एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको ईमान जैसी अजीम दौलत अता फरमाई। ये अजीम दौलत वो है जिसको हमने पाने के लिए अल्लाह के पास ना हमने किसी को सिफारिशी खड़ा किया था, ना हमने कोई दरख्वास्त पेश की थी, बस हमारा नसीबा हमारा मुकद्दर जागा था कि हम ईमान वाले के घर में पैदा हो गए। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह एक शेर पढ़ा करते थे, नामे तुअस बिदर आमुख्तम, नामे तुअस बिदर आमुख्तम, कि ऐ मेरे आका तेरे नाम को तो मेरे माँ बाप ने मुझे याद दिलाया, मेरी तुतलाती जुबान पर तेरे नाम की लोरी मेरे माँ बाप ने जारी कराई, वरना मैं क्या जानता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी शख्सियत है, किस अजीम मर्तबे पर फाइज है। यह हमारा नसीबा जागा था, ये हमारा नसीबा जागा था। हमारी पैदाइश हुई, हमारे माँ बाप ने मौज़िन को बुलाया, दाहिने कान में अजान दिलाई, बाएं कान में तकबीर कहलाई और दुनिया वालों को बावड़ कराया कि लोगों सुन लो, आज से ये एक अल्लाह का मानने वाला है और एक नबी का जानने वाला है। हमने कोई तकलीफ नहीं उठाई थी, ये तो हमारा नसीबा जागा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको ईमान जैसी अजीम दौलत अता फरमा दी। बस मेरे अजीजों, ये दरखास्त आपसे है कि कभी कभी अपनी गर्दन को झुका लिया करो और अल्लाह के दरबार में दुआ किया करो कि बारे इलाहा तेरा बड़ा करम है, तेरा बड़ा एहसान है कि तूने मुझे अजीम दौलत दे दी, वरना अगर दुनिया की सारी दौलत मिल जाती लेकिन अगर मेरे पल्ले ईमान ना होता तो मैं दुनिया का सबसे खसारे वाला शख्स होता। और इस धुएं जमीन पर अल्लाह ने सब कुछ दिया लोगों को, लेकिन उनके पल्ले ईमान नहीं था तो आज उनकी कोई वकात नहीं है, उनका कोई एहतराम से नाम नहीं लेता। लेकिन हमारे सहाबाए कराम जिन्होंने रूखी सोखी खाई थी, दर की ठोकरें खाए, तकलीफें उठाए, मशक्कतें बर्दाश्त की थी, लेकिन मेरे अजीजों उनका नाम जब आता है तो हम एहतराम से लेते हैं, उनका नाम हम एहतराम से लेते हैं। सिर्फ वजह यह है कि अल्लाह ने उन्हें ईमान की अजीम दौलत अता फरमाई थी। जब अल्लाह ने हमें ईमान की दौलत दे दी है तो अल्लाह ने कुछ अपना हक भी हमारे ऊपर रखा। वो हक क्या रखा? मैंने खुतबे में आयत पढ़ी, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह। अल्लाह कह रहे हैं कि ईमान वालों अल्लाह से डरो। अल्लाह क्या कह रहे हैं? ए ईमान वालों अल्लाह से डरो, यानी जिंदगी में रहो तो अल्लाह से डर कर के जिंदगी गुजारो। और आगे क्या है? वतंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद। आगे अल्लाह ये भी बता रहे हैं कि हर जान ये देख ले कि ये आने वाले कल के लिए क्या किया है। अब आने वाला कल क्या है? आज अल्लाह ने हमें जिंदगी दी है, एक ये जिंदगी है जो बाइख्तियार जिंदगी है। आज हमारी तबीयत चाहेगी तो हम मस्जिद में आ जाएंगे, आज हमारी तबीयत चाहेगी तो हज को चले जाएंगे, आज हमारी तबीयत चाहेगी तो अपनी जुबान पर अल्लाह के नाम को ले लेंगे, आज हमारी तबीयत चाहेगी तो जुबान पर दरूद और सलाम कर सकते। एक जिंदगी अल्लाह ऐसी भी देंगे जो गैर इख्तियारी होगी, वहां पर किसी का इख्तियार नहीं चलेगा, वहां पर इख्तियार चलेगा तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का इख्तियार चलेगा। अल्लाह ये जो जिंदगी दिए हैं वो बाइख्तियार जिंदगी देने के बाद बेइख्तियार वाली जिंदगी की तैयारी का अल्लाह मौका दिए। आज जो अल्लाह जिंदगी दिए हैं, कल आने वाले वक्त के लिए कुछ काम कर लो, कुछ नेकियां कर लो, अल्लाह को राजी करने का कुछ अमल कर लो, ताकि कल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम पेश हो तो हम शर्मिंदा ना हो। फिर अल्लाह कह रहे हैं वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। क्यों कहा गया? आगे अल्लाह फरमा रहे इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह कह रहे हैं बेशक उससे बाखबर हूं। कल जब तुम्हारा हमारा सामना होगा तो ये न कहना कि अल्लाह मैं तो जानता नहीं था, अल्लाह मुझे खबर नहीं थी, अल्लाह मुझे पता नहीं था। अल्लाह अपनी सिफत बयान कर रहे हैं इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। जो कुछ तुम करते हो मैं इससे बाखबर हूं। और कैसा हमारा रब है? हमारा ज़मीन नम सौदा, काली रात के अंधेरी में काले पहाड़ की कोख में अगर गहरा गार हो, उस गार के अंदर अगर कोई चोटी पत्थर के ऊपर चले, उसके पैरों से बंद
دیا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. میری صفت یہ جانتے ہو میں کس صفت کا مالک ہوں, میری قدرت کہاں کہاں تک ہے جانتے ہو. اللہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے آنکھوں کے اشاروں کو جانتا ہوں, میں تمہارے آنکھوں کی کنکھیوں کو جانتا ہوں, میں تمہارے دلوں میں پیدا ہونے والے وساوس کو بھی جانتا ہوں. اللہ اتنا عظیم رب ہے جو اپنی صفت بیان کر دیا کہ میں باخبر رب ہوں. اب جب باخبر رب سے ہمارا تعلق ہے تو ہم بے خبر ہو کر کے اس زندگی کو نہ گزاریں. اللہ ہم سے سوال کریں گے, اللہ ہم سے پوچھیں گے. اور میرے عزیزو جب ہم 6 فٹ کے ہو گئے تب ہمیں کچھ سمجھ میں آیا کہ اللہ ہمارا مالک ہے, اللہ ہمارا خالق ہے, اللہ ہمارا رازق ہے, اللہ ہمارا پیدا کرنے والا ہے, دکھ درد میں کام آنے والا ہے. اب ہم سمجھ رہے ہیں کہ اللہ ہم سے باخبر ہے. ہم ہوش میں آئے تب ہم نے جانا اللہ ہم سے بے خبر ہے, جبکہ اللہ ہم سے باخبر کب سے جانتے ہو؟ جب ہم باپ کے سرب میں تھے اللہ اس وقت بھی ہم سے باخبر تھا. ماں کے پیٹ میں چلے آئے تب بھی اللہ باخبر ہے. اور کس قدر باخبر تھا. اللہ نے آنکھیں بنا دی, روشنی عطا کر دی, دل بنا دیا اور اس کے اندر دھڑکنے کی طاقت پیدا کر دی. اللہ نے گردہ بنا دیا, اس کو فلٹر کرنے کی صلاحیت دے دی. اللہ نے جسم پہ گوشت چڑھا دیا, اس کو تر و تازہ اور تناور رکھنے کے لیے اللہ نے ہڈیوں کے نظام کو بنا دیا. اس کے اندر خون کی گردش کو باقی رکھنے کے لیے اللہ نے باریک باریک نسیں بنا دی. کتنا خوبصورت انسان اللہ نے ماں کے رحم میں بنا دیا. اور بندہ یہ کہے کہ اللہ ہم سے بے خبر ہے. میرے عزیزو بے خبر نہیں ہے, اللہ باخبر ہے. جب کسی لائق نہیں تھے تب اللہ ماں کے پیٹ میں تم سے باخبر تھا. جب دنیا میں انسان 6 فٹ کا ہو کر آ گیا تو کیا اللہ باخبر بے خبر ہے اس سے؟ نہیں میرے عزیزو, اللہ باخبر ہے. اللہ سب کچھ جانتا ہے جو کچھ ہم کرتے ہیں. تو میرے عزیزو یہ جو اللہ نے زندگی دی ہے نا, مختصر سی زندگی, اس مختصر سی زندگی کو کارآمد بنانے کے لیے اللہ نے یہ زندگی عطا کی ہے. اگر اس کو ہم نے لاابالی پن میں, بے راہ روی میں وقتوں کو ضائع کر دیں گے اور اللہ کو راضی نہیں کریں گے تو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمارا اور آپ کا سامنا ہوگا. پھر میرے عزیزو اللہ وقتوں کا بھی حساب لیں گے, اللہ صحت کا بھی حساب لیں گے, اللہ ایک ایک لمحے کا اللہ حساب لیں گے. پھر میرے عزیزو علاوہ پچھتاوے کے کچھ نہیں ہوگا, علاوہ پچھتاوے کے کچھ نہیں ہوگا. ایک واقعہ سنا کر میں بات ختم کرتا ہوں. ہمارے حضرت تشریف لے آئے. ایک اللہ والا بازار میں کھڑا ہو رہا تھا. لوگوں نے پوچھا کہ بھئی تو بازار میں کیوں ہوتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں ان لوگوں کی قسمت پر ہوتا ہوں, جو لوگ دنیا میں چل پھر رہے ہیں نا, ان کی قسمت پر ہوتا ہوں. کہا کس بات پر؟ کہا اللہ کہتا ہے کہ آ جاؤ میں تمہارا رب لگتا ہوں, میں تمہارے دکھ درد میں کام آنے والی ذات ہوں, تم آ کر کے میری بگڑی سناؤ اپنی, میں تمہاری بگڑی درست کر دوں گا. اللہ مانتا ہے, یہ نہیں مانتا ان کی قسمت پہ میں ہوتا ہوں. جبکہ اللہ کا اعلان ہے کہ تمہیں آنا پڑے گا. آج اپنے پیروں چل کے آ جاؤ, با اختیار ہو کر کے آ جاؤ. مجھے منانے کے لیے اللہ نے تمہیں صحت و عافیت کی زندگی عطا کی ہے. اور آؤ گے کیسے آؤ گے؟ کفن میں منہ چھپا کے آؤ گے, مجبور و محض ہو کر کے آؤ گے, چار کے کاندھے پہ لگ کر کے آؤ گے. اللہ کہہ رہے آجا میں تیرا رب لگتا ہوں. منادی صبح شام 5 مرتبہ صدائے دل نواز اعلان کرتا اللہ اکبر, حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح. آج بھی کوئی کہے کہ ہم اس کا معنی نہیں جانتے تو میرے عزیز ہم سے بڑا بدبخت کون ہے؟ تو اللہ والا کیا کہا, ان کی قسمت میں ہوتا ہوں کہ اللہ مانتا ہے, یہ نہیں مانتے. چند دنوں کے بعد اسی اللہ والے کو دیکھا گیا کہ قبرستان میں کھڑا رو رہا ہے. پھر لوگوں نے پوچھا کہ تو شہروں میں بھی روتا ہے, بازاروں میں بھی روتا ہے, آج تو شہر خاموشہ میں کیوں روتا ہے, آج قبرستان والوں سے تجھے کیا گلا ہے؟ تو اس نے کہا کہ آج میں ان قبر والوں کی حالت پر روتا ہوں. کہا کیا ہوا؟ کہا آج یہ مانتے ہیں رب نہیں مانتا. میرے عزیزوں کو دن نہ آنے پائے کہ رب ماننے سے انکار کرتے, اور جب رب ماننے سے انکار کرے گا تو پھر کیا حال ہوگا؟ جب اللہ کا سامنا ہوگا نا تو بندہ کہے گا اے اللہ ایک لمحے کے لیے مجھے دنیا میں بھیج دے, میں ایک دفعے پڑھ کے آ جاؤں, ایک مرتبہ اپنی جبین کو تیرے در پر جھکا دوں. تو اللہ کیا کہیں گے؟ اخسؤ فیہا ولا تکلمون, بھاگنا یہاں سے, پھٹکارے ہوئے جہنم کی کھائی میں پڑا رہے. تجھے میں نے صحت دی تھی, میں نے تجھے عافیت دی تھی, میں نے تجھے دولت دی تھی, میں نے تجھے وقت دیا تھا. آج میرے عزیزوں یہ دنیا در
से इबरत है। आज बाइख्तियार होकर के आओ, सजदा अल्लाह के दरबार में करो, अपनी पेशानी को जमीनों को जमीन से मिला दो, वरना अल्लाह वो दिन भी दिखा देंगे कि मेरे अजीजों सजदे भी इशारों में होंगे, रुकू भी इशारों में होंगे। इसीलिए कहा गया कर जवानी तौबा करदन शेवे पैगंबरी, वक्त पीरी कुल जालिम भी शबत परहेजगार। जवानी में तौबा करना, जवानी में इबादत करना, ये अंबिया का पेशा रहा है। और बुढ़ापे में जब बुढ़ा घुसन हो जाता है तो उसकी मिसाल ये दी गई कि बूढ़ा भेड़िया भी बुढ़ापे में बुजुर्ग हो जाया करता है। जब भेड़िया बूढ़ा हो जाता है ना, उसके आगा व जवाने कमजोर हो जाते हैं तो वो बुजुर्ग हो जाता है। उसके सामने से बकरी भी गुजरे तो कुछ नहीं करता, तो ये नहीं कहा जाएगा कि वाकई बुजुर्ग हो गए, इसकी तवानाई खत्म हो चुकी है। तो मेरे अजीजों वो दिन न देखना पड़े कि अल्लाह मानने से इनकार कर दे। अल्लाह ने सेहत दी, आफियत दी, जिंदगी दी, सब कुछ दिया है। मेरे अजीजों सहाबा कराम की जिंदगी हमारे सामने है, कैसे कैसे दौर उन्होंने देखे हैं और कैसे कैसे हालात उन पर आए हैं, लेकिन एक ही तमन्ना थी कि रब हमारा राजी हो जाए, रब हमारा राजी हो जाए। और जिसने रब को राजी कर लिया मेरे अजीजों उसका बेड़ा पार है। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए।